गारी पर मत जाइए, हकीकत को समझ में आइए। उलमा देवबंद के मैं पहले बहुत बड़े आलिम के बारे में पेश कर रहा हूँ। प्रोजेक्टर पे दिख रहा है आपको, दिखाइए। ये है मलफूजात मौलाना मोहम्मद इलियास साहब। ये किताब है, यहाँ टेबल पे सारी किताबें मौजूद हैं। इसके लिखने वाले हज़रत मौलाना मोहम्मद मंजूर नुमानी दामत बरकातुम, जो नाम लिखा हुआ है, इदारा इशात दीनियात प्राइवेट लिमिट से छपी है। ये किताब मलफूजात है मौलाना इलियास साहब की, जो तबलीगी जमात के फाउंडर और बानी हैं, जिन्होंने तबलीगी जमात बनाई, उनके फाउंडर हैं। और उनके मलफूजात यानी जो उन्होंने मजलिस में गुफ्तगू और बातें की थी, उसको यहाँ लिख दिया गया है। इन्हीं के जमात से छपी, इन्हीं के जमात के उलमा ने लिखी, आज भी मिल रही है, बिक रही है, इनके कुतुब खाने में आपको दस्तयाब हो जाएंगी। आइए इसका सफ़ा नंबर देखते हैं, 122। इस पर मौलाना मोहम्मद इलियास कांदेलवी साहब बानी तबलीगी जमात ने लिखा, फरमाया, यानी उन्होंने कहा, हज़रत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह दौर के कुतुब इरशाद और मुजद्दिद थे। क्या कहा उन्होंने? मौलाना रशीद अहमद गंगोही, जो देवबंद के आलिम, उनकी तारीफ में कहा कि मौलाना रशीद अहमद गंगोही का बहुत बड़ा मकाम है, बहुत बड़े आलिम दीन थे, और उनकी शान क्या थी? वो कुतुब इरशाद थे। कुतुब इरशाद ये विलायत का एक बहुत बड़ा मकाम होता है, जिसके इर्द गिर्द सारी विलायत घूमती है, सारे औलिया उसके इर्द गिर्द होते हैं, ये उनका औलिया का सरदार होता है। यानी मौलाना रशीद अहमद गंगोही तबलीगी जमात वालों के नज़दीक और उलमा देवबंद के नज़दीक बहुत बड़े अल्लाह के वली है और मुजद्दिद भी है। मैंने ये हवाला पहले इसलिए बताया कि ऐसा ना हो कि जब मैं बाद में इनकी कुछ किताबों से दलील पेश करूँ तो कहने वाला कहे हमारी जमात के नहीं है वो, हम नहीं मानते उनको, ये झूठ बोला जाता है, इसलिए मैंने पहले दिखा दिया। आइए उनकी किताब है जिसका नाम है फतावे रशीदिया। ये देखिए मेरे हाथ में इस वक्त मौजूद भी है, आपको प्रोजेक्टर स्क्रीन पे दिख रही है। वो मकतब थानवी देवबंद यूपी से छपी है ये किताब। मौलाना रशीद अहमद गंगोही के फतावे है, जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में फतवे दिए थे, उसको किताबी शक्ल में जमा करके छापा गया। इस किताब का सफ़ा नंबर 139 है। अब ये बड़ी बात आई, उनसे एक सवाल पूछा गया। मौलाना रशीद अहमद गंगोही से साइल पूछता है, मुहर्रम में अशरा वगैरह के रोज़, अशरा कहते हैं आशूरे के दिन को, 10 मुहर्रमुल हराम, मुहर्रम में अशरा वगैरह के रोज़ शहादत का बयान करना, यानी इमाम हुसैन की शहादत का जिक्र करना, माशार बा रिवायत सहिया, यानी अशार भी पढ़ना इमाम हुसैन की शान में, और सही रिवायत बयान करना, यानी झूठी और लनफन रिवायत नहीं, सही रिवायतें बयान करना, या बाज़ ज़ईफ़ा, या कुछ ज़ईफ़ रिवायत भी बयान कर दी गई, ज़ईफ़ा भी, वनीस सबील लगाना, चंदा देना। सबील मालूम है ना आपको, सबील लगाते हैं ना आप। साहिल पूछ रहा है कि इमाम हुसैन का 10 मुहर्रम को जिक्र करना, उनकी ज़िक्र का बयान करना, उनकी शान में अशार पढ़ना, मनकबतें पढ़ना, सबील लगाना उनके नाम से, उसमें चंदा देना, शरबत पिलाना, शरबत दूध बच्चों को पिलाना दुरुस्त है या नहीं? ये मौलाना रशीद अहमद गंगोही से सवाल हुआ कि सबील लगाई जा सकती है या नहीं, ज़िक्र इमाम अली मकाम किया जा सकता है या नहीं? अब जवाब देते हैं मौलाना रशीद अहमद गंगोही, जवाब सुने। कहते हैं मुहर्रम में ज़िक्र शहादत हुसैन अलैहिस्सलाम करना अगरचे बरिवायत सहिया हो, यानी इमाम हुसैन की शहादत का जिक्र करना अगरचे इस कैद के साथ, इस एहतियात के साथ कि उसमें कोई झूठी और ज़ईफ़ रिवायत ना बयान की जाए, सच्चाई बयान की जाए, या सबील लगाना, शरबत पिलाना, या चंदा सबील और शरबत में देना, या दूध पिलाना, सब नादुरुस्त, सब गलत है, और तशब्बुह रवाफिद की वजह से हराम है। तशब्बुह कहते हैं यानी शुबहात, यानी शियाओं का ये नकल है। शिया लोग इमाम हुसैन का जिक्र करते हैं उस दिन, वो शरबत पिलाते हैं, वो दूध पिलाते हैं बच्चों को, लिहाजा उनसे मुशाहबत होती है, लिहाजा उनकी मुशाहबत की बिना पर यह हराम है। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या शरीयत में किसी भी काम के नाजायज़ होने के लिए दलील काफ़ी है कि उस काम से किसी काम के दूसरे लोगों के काम से मुशाबहत पाई जाती है इसलिए वो हराम हो गया? उन्होंने हराम होने की एक भी दलील हदीस से बयान नहीं की, एक भी दलील में किसी इमाम का कौल बयान नहीं किया कि फुला इमाम ने कहा कि इमाम हुसैन का जिक्र करना हराम है। बताइए, जिक्र हुसैन भी हराम हो सकता है? अरे हुसैन तो औलिया के ताजदार है, नबी के नवासे हैं, हुसैन का जिक्र तो खुद रसूल ने किया है, नहीं किया है? अगर नहीं किया तो ये हदीसें आई कहाँ से है?
ہر زمانے میں صحابہ نے حسین کے ذکر کو بیان کیا، تبھی تو محدثوں تک آیا ہے وہ۔ امام علی مقام تو بڑی ذات ہے، اللہ کے رسول فرماتے اندہ ذکر الصالحین تنزل الرحمہ، جہاں اللہ کے نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمت اترتی ہے۔ جہاں عام اللہ کے نیک بندوں کا ذکر ہو، رسول کے فرمان کے مطابق وہاں رحمتیں اتریں، اور جہاں حسین کا ذکر ہو وہ کیسے حرام ہو سکتا ہے؟ مگر افسوس کہ انہوں نے، مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب نے اس کے حرام ہونے پر نہ کسی امام کا قول بیان کیا، نہ کوئی حدیث بیان کی، نہ قرآن، بلکہ کس دلیل سے انہوں نے قیاس کیا؟ قیاس یہ کیا کہ صاحب کیونکہ شیعہ حضرات بھی یہ کرتے اس لیے حرام ہے۔ تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را انصاف کیجئے، شیعہ بھی حج کو جاتے ہیں تو کیا اب ہمارے لیے حج حرام ہو جائیں گا؟ شیعہ حضرات نماز بھی پڑھتے تو کیا ہمارے لیے نماز حرام ہو جائیں گی؟ بھیا بعد میں بانٹنا بیٹا، ایک رہنے دو، بعد میں بانٹو۔ چلیے اس سے بڑی مثال دے دوں، ہم حج کے لیے جاتے ہیں، غیر مسلم تیرتھ کے لیے جاتے ہیں، تو کل آپ کہیں گے بھائی تیرتھ سے مشابہت پائی جا رہی ہے، وہ بھی ایک تیرتھ کے ارادے سے نکلتے، آپ بھی نکل رہے ہو، حرام۔ وہ اپاس رکھتے ہیں، آپ روزے کے نام پر بھوکے رہتے ہیں، روزہ حرام۔ وہ گنگا اور جمنا کا پانی مقدس سمجھ کے پیتے ہیں، آپ آب زمزم کو مقدس سمجھ کے پیتے ہیں، لہذا آب زمزم بھی مقدس نہیں رہا۔ یہ دلیل کام دیں گی؟ مگر افسوس اہل بیت سے اتنا بغض ہے ان کے علماء میں کہ امام حسین کے شربت کو تو حرام کہہ دیا، امام حسین کے ذکر کو حرام کہہ دیا، مگر اسی فتاوے میں دوسری جگہ کیا کہتے ہیں؟ وہی کتاب ہے فتاوی رشیدیہ، اس کا صفحہ نمبر 597 597، یہ نہیں، ایک منٹ، دوسری کتاب، یہ فتاوی رشیدیہ صفحہ نمبر 576، اس میں دیکھیے سوال، وہی کتاب ہے، کتاب بدلی نہیں۔ صفحہ 122 پر، صفحہ 139 پر کیا لکھا؟ امام حسین کے نام کی سبیل لگایا تو حرام، مگر اسی کتاب میں آگے لکھا، کتاب بھی بدلی نہیں، صفحہ 576 پہ لکھتے ہیں، سوال ہوا ہندو جو پیاؤ پانی کی لگاتے ہیں سودی روپیہ صرف کر کے، مسلمانوں کو اس کا پانی پینا درست ہے یا نہیں؟ وہاں سوال ہوا تھا امام حسین کے نام سے چندہ دینا، چندہ مسلمانوں سے لیا جا رہا ہے، پاک حلال کمائی سے لیا جا رہا ہے، مولانا رشید احمد نے کہا حرام ہے، درست نہیں ہے۔ اور یہاں کہا جا رہا ہے ہندو حضرات جو پیاؤ لگاتے ہیں، ہمارے ہم وطن جو پیاؤ لگاتے ہیں، میں پہلے مسئلہ بتا دوں، وہ پانی پینا بھی جائز ہے ہمارے علماء کے نزدیک، مگر یہاں تال میل دیکھے، تعصب دیکھے اہل بیت کا، کہ اہل بیت کا ذکر ان کو پسند نہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ ہندو جو پیاؤ لگاتے، اور کس پیسے سے لگاتے؟ سودی بیاج کے پیسوں سے، پیسہ بھی حلال نہیں، اس پیاؤ کا پانی پینا کیسا ہے؟ جواب دیتے اس پیاؤ سے پانی پینا مذائقہ نہیں، یہ پانی پی سکتے، مگر حسین پاک کے نام سے پانی کا سبیل لگا دیا، حرام ہو گیا۔ اور حرام کیا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے؟ گناہگار ہوتا ہے آدمی۔ تعجب ہے کہ سودی پیسوں کا پانی پیے، غیر مسلم کے لگائے ہوئے پیاؤ کا پیے تو نہ حرام ہو نہ ناجائز ہو، جائز بھی ہو گیا، پی بھی سکتے ہیں، درست بھی ہو گیا، مگر امام علی مقام کے سالے ثواب کے لیے سبیل لگا دی گئی تو وہ جائز تو دور کی بات ہے، حرام ہے، گناہ ہے، حرام پہ گناہ ہوتا ہے، تو اب اس کو بغض اہل بیت نہیں کہا جائے گا تو کیا کہا؟